अस्सलाम वालेकुम बॉयज़। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी क्लास है, इस क्लास के अंदर हम जो है इकनॉमिक्स की मुख्तलिफ़ डेफिनेशंस को देखेंगे, मुख्तलिफ़ कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे, जो मुख्तलिफ़ टर्म्स यूज़ की जाती हैं इकनॉमिक्स में। तो हर टर्म्स की जो है हम मुख्तलिफ़ डेफिनेशंस, उसके कॉन्सेप्ट्स को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। यूटिलिटी, सबसे पहले है यूटिलिटी। यूटिलिटी का उर्दू में माने होते हैं अफादियत। अफादियत की आसान उर्दू होती है फ़ायदा। ठीक है, यूटिलिटी से मुराद जो है अफादियत, अफादियत की आसान उर्दू हो गई फ़ायदा। यूटिलिटी इज़ अ कैपेसिटी टू सेटिस्फाई ह्यूमन वांट्स। यूटिलिटी जो है एक ऐसी कैपेसिटी होती है जो इंसान की वांट्स को मुतमईन करती है। इट कैन राइटली बी कॉल्ड अ वांट सेटिस्फाइंग पावर, यानी वांट्स की जो तसल्ली बख्श ताकत होती है चीज़ों के और ख़िदमात के इस्तेमाल पर, उसको हम यूटिलिटी कहते हैं। यानी यूटिलिटी से मुराद अब ये हुआ कि वो ताकत, वो तसल्ली की ताकत, वो तस्कीन की ताकत जो अशिया और ख़िदमात के इस्तेमाल के एवज़ हासिल हो, उसको हम वांट्स कहते हैं। सॉरी, उसको हम यूटिलिटी कहते हैं। यूटिलिटी इज़ अ सब्जेक्टिव एंड रिलेटिव कॉन्सेप्ट। यूटिलिटी जो है वो एक नफ्स मज़मून और एक बिला एक ताल्लुक़ लिंक बनाता है। किसका? इकनॉमिक्स में यूटिलिटी जो है वो नफ्स मज़मून और एक लिंक बनाता है इकनॉमिक्स में। ठीक है, इट मे बी, इट मे मीन्स द क्वालिटी विच मेक्स अ कमोडिटी और सर्विस डिज़ायरेबल, यानी वो क्वालिटी जो अशिया और ख़िदमात के की ख्वाहिश को बढ़ाती है, इसको हम यूटिलिटी कहते हैं। ठीक है, तो अगेन यूटिलिटी से मुराद हम इंसान की तस्कीन की वो ताकत जो अशिया और ख़िदमात के अवज़ हासिल हो, यानी जब हम कोई अशिया इस्तेमाल करते हैं या कोई सर्विसेज हमें मिलती है, उससे जो हमें दिली और जिस्मानी और दिमागी जो तसल्ली मिलती है, उसको हम यूटिलिटी कहते हैं। स्केर्सिटी, स्केर्सिटी के लफ्ज़ी माने हैं किल्लत, कमी पैदा करना, कमी हो जाना। ठीक है, इट मीन्स द क्वांटिटी ऑफ थिंग्स इज़ लेस देन इट्स डिमांड, यानी किसी भी चीज़ की मिकदार जो है उसकी तलब से कम हो जाए तो उसको हम स्केर्सिटी कहते हैं। ऑन द अदर हैंड, सनशाइन, वाटर, एयर नॉट स्केर्स। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सूरज की रोशनी, पानी, ये स्केर्सिटी में नहीं आएंगे। स्केर्सिटी के कॉन्सेप्ट में ये सब चीज़ें नहीं आएंगी। ठीक है, यानी वो चीज़ें जो गॉड गिफ्टेड हैं, जो अल्लाह ताला ने हमें एज ए नेमत के तौर पर दी हैं, उसको हम स्केर्सिटी में काउंट नहीं करेंगे। ठीक है, यानी हम सिर्फ उसको स्केर्सिटीज़ में काउंट करेंगे जो दुनियावी लिहाज से हमें चीज़ें मिलती हैं। ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज की शक्ल में, उसकी डिमांड की कमी को हम स्केर्सिटी कहेंगे। स्केर्सिटी, ठीक है, स्केर्सिटी के मैंने किल्लत, कमी वाक़ होना, और कमी से मुराद क्या है? जो हमें डिमांड चाहिए उस डिमांड के अगेंस्ट जो चीज़ हमें जितनी कम मिलती है उसको हम किल्लत कहते हैं या स्केर्सिटी कहते हैं। तो इस स्लाइड में हमने ये देखा बेटा। नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं क्या है, आगे चलते हैं। अच्छा, इस स्लाइड में हम देखते हैं वैल्यू की डेफिनेशन पढ़ते हैं, वैल्यू के कॉन्सेप्ट्स को अंडरस्टैंड करते हैं। वैल्यू इज़ द सेंट्रल कॉन्सेप्ट of economics. Everything is produced with the anticipations of its demand and certain price. It has a definite connection with exchange value. It is two kinds. It has two kinds. Number one, value of use. Number two, value of exchange. Value of use से मुराद क्या है कि actual satisfaction which is varies from individual to individual. वैल्यू ऑफ यूज़ से मुराद क्या है कि वो तसल्ली जो एक शख्स का दूसरे शख्स से हर एक की अलग अलग सेटिस्फेक्शन को में डिफरेंस जो आता है, उसको हम वैल्यू ऑफ यूज़ कहते हैं। वैल्यू ऑफ एक्सचेंज, वैल्यू ऑफ एक्सचेंज इज़ इन टर्म ऑफ मनी इन इकनॉमिक्स, यानी रुपए के एवज जो चीज़ हम हासिल करते हैं, जो चीज़ हमारे तब्दीली में हासिल होती है, उसको वैल्यू ऑफ एक्सचेंज हम कहते हैं। ठीक है बेटा, इसमें हमने ये सीखा कि किसी चीज़ की वैल्यू का हमें क्या मतलब होता है। ठीक है, वैल्यूज से मुराद ये है
کہ کریٹنگ فیکٹر رسپانسبل کریٹ دا ویلیوز. ویلیوز سے مراد کیا وہ کون کون سے فیکٹر ہیں جو ویلیو کریٹ کرتے ہیں، جس میں یوٹیلیٹی ہے، اسکیرسٹی ہے، ٹرانسفریبلٹی ہے، پرائس ہے، ویلتھ ہے. یوٹیلیٹی سے مراد افادیت، جب ہم گڈس اینڈ سروس کو استعمال کرتے ہیں تو ہمیں کسی چیز کے فائدے کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو پھر ہم اس کو ویلیو دیتے ہیں. اسکیرسٹی کا مطلب قلت، جب ہم کسی چیز کی خواہش ہوتی ہے اور وہ چیز نہیں ملتی ہے، اس کی قلت پیدا ہو جاتی ہے، تو پھر ہمیں اس چیز کی اور اس سروس کی جو ہے، اس خدمات کی ویلیوز کا اندازہ ہوتا ہے. ٹرانسفریبلٹی یعنی ویلیو کو ہم جو ہے ہمیشہ ٹرانسفر کر سکتے ہیں، یعنی وہ چیزیں جو یہ ہم ایک جگہ سے وہ دوسری جگہ ٹرانسفر ہو جائیں اشیاء کی شکل میں اور خدمات کی شکل میں، اس کو ٹرانسفریبلٹی کہتے ہیں. پرائس، جب ہم کسی چیز کو قدر و قیمت دے دیتے ہیں تو اس کو ہم پرائس کہتے ہیں. ٹھیک ہے. ویلتھ سے مراد کیا ہے کہ ہم گولڈ کو لیتے ہیں، ڈائمنڈ کو لیتے ہیں، سروسز کو لیتے ہیں. ٹھیک ہے. ہر وہ چیز جو وقت کے ساتھ ساتھ اپنی قدر بڑھائے یا کم کرے اس کو ہم ویلتھ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے فیکٹرز ہیں جو ویلیوز بنانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا، نیکسٹ سلائیڈ دیکھتے ہیں. اس سلائیڈ میں اگین بیٹا ہم پڑھیں گے اکنامکس ڈیفینیشن جو ہم نے فرسٹ چیپٹر میں پڑھا تھا، وہ پورا دوبارہ ہم اس میں پڑھیں گے، تو لیکن اس کے اندر میں آپ کو تھوڑا سا شارٹ کٹ ریویو دوں گا، اس میں ڈیٹیل سے دیا تھا. اکنامکس ڈیفینیشن، کلاسیکل ڈیفینیشن سے مراد کیا ہے؟ ایڈم سمتھ، جس کو فادر آف اکنامکس کہتے ہیں، انہوں نے جو اکنامکس کا کانسیپٹ دیا وہ دیا کہ اکنامکس از اے اسٹڈی آف ویلتھ. ٹھیک ہے. اکنامکس از اے ویلتھ آف سائنس. انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی ویلتھ آف سائنس اینڈ ہیومن بیہیویئر، اس میں انہوں نے اکنامکس کی جو ڈیفینیشن دی ہے اس میں یہ کہا ہے اکنامکس از دا اسٹڈی آف ویلتھ. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے الفرڈ مارشل نیو کلاسیکل اکانومسٹ ہیں. ٹھیک ہے. انہوں نے اکنامکس کا جو کانسیپٹ دیا وہ کیا دیا؟ اکنامکس از اے اسٹڈی آف ہیومن ویلفیئر. اکنامکس ایک ایسی سائنس ہے جس میں ہم مطالعہ کرتے ہیں انسان کے رویے کا، انسان کی فلاح بہبود کا، انسان کا ایسا رویہ جس میں وہ فلاح بہبود کرتا ہے، انسان کے لیے خدمت کرتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد رابن سمتھ جو ہیں وہ ماڈرن ایرا کے اکانومسٹ ہیں. انہوں نے کہا کہ اسٹڈی آف ہیومن بیہیویئر اینڈ ریلیشن شپ بٹوین اینڈس اینڈ اسکیئرس مینس وچ ہیو آلٹرنیٹیو ویوز. اکنامکس ایک ایسی سائنس ہے، ایک ایسی اسٹڈی ہے، ایک ایسا مطالعہ ہے جس کے اندر ہم انسان کے رویے کو اسٹڈی کرتے ہیں، اس کی ریلیشن شپ کو اسٹڈی کرتے ہیں جو قلت کے اگینسٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور جب کمی ہو جاتی ہے تو وہ آلٹرنیٹیو کون سی چیز استعمال کرتا ہے، یہ ہم نے اکنامکس کے کانسیپٹس کو اسٹڈی کیا ہے. ٹھیک ہے. اکنامکس کی ڈیفینیشنس میں اس چیپٹر میں آپ کے جو ہے اس چیپٹر میں جو ہے آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کی آن لائن کلاسز جو ہے وہ 17 تاریخ سے سٹارٹ ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے. شیڈول آپ کو مل جائے گا. ٹھیک ہے. اس میں کیا ہوگا کہ آپ کے جو فرسٹ چیپٹر میں نے دیا ہے اس کے تمام ایم سی کیوز کو اچھی طریقے سے تیار کریں. آن لائن کلاسز ہوں گی یہ. ٹھیک ہے. آن لائن کلاسز کہہ رہا ہوں، سوری، آن لائن ٹیسٹ ہوگا، اور آپ کا آن لائن جو ہے یہ ٹیسٹ جو ہے آپ کا فرسٹ چیپٹر میں سے ہوگا، اس کو اچھی طریقے سے تیار کریں تاکہ آپ کا یہ جو ہے ٹیسٹ اچھے مارکس میں آپ لوگ حاصل کر سکیں.